जैसे ही कार सवार नौजवानों ने गाड़ी मोटरवे की गलत सिमत पर डाली, पुलिस ने अपना ताक़ुब रोक दिया। पुलिस को इस गाड़ी की तलाश कई दिनों से थी। जैसे जैसे मोटरवे हादसे की तफसीलात आ रही हैं, लोग हैरत ज़दा हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कल मैंने एक छोटी सी खबर दी थी, वो उस वक़्त तक बहुत सारी तफसीलात आनी बाकी थी। बिल्कुल एक इनिशियल वाक़या था, लेकिन चूँकि बहुत बड़ा वाक़या था, यानी यूके की मोटरवे के ऊपर इतना बड़ा हादसा होना कोई मामूली बात नहीं, और फिर उसमें पुलिस वालों की हलाकत, यानी उसमें दो पुलिस वाले जो हैं बेचारे वो अपनी जान से गए। यंग थे वो भी, 31 की 37 एज थी, एक की 38 थी। और जिस गाड़ी से हादसा हुआ उसमें सारे नौजवान जो है वो सवार थे, जिनकी उम्रें मिनिमम 17 साल थी, और जो सबसे बड़ा था वो 23 ईयर का। पाँच थे, और पाँचों के पाँचों, यानी दोनों गाड़ियों में जितने अफराद सवार थे, पुलिस की गाड़ी में 2 ऑफिसर थे, सामने वाली गाड़ी में 5 नौजवान थे, सारे के सारे मौका पर दम तोड़ गए। कल चूँकि मेरे पास तफसीलात जो थी, कुछ हो भी ना यहाँ पर, अगर तफसीलात आपके पास, तो हम लोग बाउंड होते हैं। देखें, पाकिस्तान का एक डिफरेंट क्राइटेरिया है कि आप अपने पास से स्पेकुलेशंस कर सकते, ऐसा हो सकता था, ऐसा हुआ होगा, ये कह सकते हैं। लेकिन इस मुल्क में, यूके में, जो रेगुलेशंस होती हैं वो बहुत सख्त होती हैं। आप अपने पास से कोई क्या सराइयाँ नहीं कर सकते, और सिर्फ वहाँ तक महदूद रहते हैं जहाँ तक आपको पुलिस या कोई मुतल्लिका इदारा जो है वो जितनी स्टेटमेंट दे उसी पर। यहाँ तक कि आप अपने पास से नाम भी, यानी अगर आपको नाम पता है तो आप पब्लिश नहीं कर सकते या ऑन एयर बोल नहीं सकते जब तक वो खुद अनाउंस ना करे। उसके बाद आप लीगली वो नाम ले सकते हैं। सो ये बहुत सारी रेगुलेशंस का मसला होता है यहाँ पर। कुछ तफसीलात कल मिल गई थी, लेकिन बोला नहीं गया, ना बोल सकते हैं। अब जैसे जैसे वो तफसीलात सामने आ रही हैं, यकीन करें कि लोग हैरत ज़दा हो रहे हैं उस वाक़े को लेकर। A66 साउथ बैंक एग्ज़िट है, या कह लें एंट्री है, जहाँ पर ये वाक़या पेश आया है, और मिडल्सबरा का बेसिकली इलाका है। कल तकरीबन रात के 3:15 बजे या 3:30 बजे के करीब एक गाड़ी जो वॉक्सवैगन थी पसाट, रॉन्ग सिमत से उसने मोटरवे A66 पर डाली, और सामने से पुलिस की गाड़ी आ रही थी, और दोनों की स्पीड इतनी ज़्यादा थी कि आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गाड़ियों में से कोई एक भी नहीं बचा, दोनों गाड़ियों में से। अब जो तफसीलात सामने आ रही हैं वो कुछ यूँ है। पुलिस कहती है, पुलिस ने बेसिकली ख़ुद को इंडिपेंडेंट IOPC इनका इदारा है जो ऐसे किसी हादसे के बाद ख़ुद इंडिपेंडेंटली तहकीकात करता है। अगर पुलिस की तरफ से कुछ हो जाए तो चाहे पुलिस का कसूर हो ना हो, पुलिस खुद को पेश कर देती है कि जनाब आप अनाउंस करें अपनी तहकीकात करके। इसमें चूँकि पुलिस की गाड़ी इन्वॉल्व थी, 2 पुलिस ऑफिसर बेचारे जान से गए थे, इसलिए उन्होंने फौरी तौर पर अपने आप को इंडिपेंडेंट इदारे के सामने पेश कर दिया था। अब उसकी रिपोर्ट ये आई है कि पुलिस जो है वो इस जो हादसा हुआ है इससे तकरीबन 10 मिनट पहले तक इस गाड़ी का जो वॉक्सवैगन पसाट जिसमें 5 लड़के सवार थे, इसका ताक़ुब कर रही थी। अब ताक़ुब जो है वो तकरीबन सुबह के वक्त तकरीबन 3 सवा 3 बजे या 3:10-15 पे कह लें स्टार्ट हुआ। कह रहे हैं मुबैना तौर पर कि ये गाड़ी जो वॉक्सवैगन पसाट है, इसका जो नंबर प्लेट है वो क्लोन्ड थी। ये अभी इसकी डिटेल आएंगी, क्लोन्ड किस तरह थी, यानी कि नंबर बदला हुआ था या किसी और गाड़ी का नंबर लगाया हुआ था, वो एक अलग बहस। पुलिस को कह रहे हैं कि काफ़ी दिनों से पुलिस एक गाड़ी की तलाश में थी जो इसी की गाड़ी के साथ मिलती जुलती थी, और इसमें चूँकि 5 लड़के सवार थे, पुलिस ने ये मोटरवे से हट के बता रहा हूँ आपको, शहर के अंदर, मतलब ये उस हादसे से पहले का बता रहा हूँ। तो पुलिस ने इस गाड़ी को मशकूक जानते हुए, इसमें 5 लड़के भी सवार थे, इसका चेज़ करना शुरू कर दिया, ये शहर के अंदर। अब जैसे उसको चेज़ करना शुरू किया तो इस गाड़ी ने, जो इसमें सवार थे, उन्होंने गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी, और अब इसका चेज़ जारी है। 7 मिनट तक कह रहे हैं कि इस गाड़ी को पुलिस ने चेज़ किया। अब 7 मिनट के बाद अचानक ये हुआ कि ये गाड़ी जो है ये रॉन्ग सिमत पर इसने यू टर्न लेकर रॉन्ग वे पर, यानी मोटरवे जिस साइड पर जा रही है ये इसकी ऑपोजिट साइड इसने एंट्री लेकर ऑपोजिट साइड से चलना शुरू कर दिया और भगाना शुरू कर दिया, यानी दौड़ रही थी।
اللہ کی قدرت دیکھیں کہ سامنے سے یعنی یہ جس سمت میں جا رہے ہیں دوسری سائڈ جو کہ صحیح سمت یعنی جس طرف ٹریفک جا رہی ہے اسی سائڈ سے پولیس کی گاڑی بھی ایک انتہائی تیزی کے ساتھ ایمرجنسی کے لیے سامنے سے آ رہی تھی اور یہ دونوں آپس میں بالکل فرنٹ فیس ٹو فیس ٹکرا گئی. چونکہ اس وقت یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ پولیس کہہ رہی تھی جی چیز ختم کر دیا تھا, یعنی ہر کوئی یہ کہہ رہا تھا. پولیس کی جو انیشل سٹیٹمنٹ آئی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جب یہ حادثہ ہوا تو پولیس اس کا تعاقب نہیں کر رہی تھی. وہ بات درست تھی, لیکن اس سے ایک کنفیوژن پیدا ہو رہی تھی کہ اگر پولیس تعاقب نہیں کر رہی تھی اور یہ گاڑی نارمل بغیر کسی تعاقب کے جا رہی تھی, تو ایک تو لوگ یہ پوچھ رہے تھے جی رانگ سائڈ پہ پھر کیوں بھاگ رہے تھے رات صبح کے 3 بجے, اور پولیس جو ہے وہ اتنی تیزی سے کیوں آ رہی تھی. بہت سارے سوالات تھے. اب بہت ساری چیزیں کلیئر ہوئی ہیں. بیسیکلی جب اس نے اس وقت تک پولیس جو اس کے پیچھے تھی جب تک یہ انہوں نے رانگ سائڈ موٹر وے پر گاڑی نہیں ڈالی. جیسے ہی انہوں نے رانگ وے پر ڈالی ہے, مخالف سمت کی طرف انہوں نے گاڑی ڈالی, پولیس نے وہیں پر اپنا چیز روک دیا. چونکہ پولیس کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ اب انتہائی خطرناک سچویشن ہو گئی ہے, یعنی کہ سامنے سے آنے والی گاڑیاں, ایک گاڑی تو چلو جو بھی ہے, اگر 4-5 گاڑیاں پیچھے موٹر وے پر آ جائیں تو آپ سوچ نہیں سکتے کتنا بڑا حادثہ ہو سکتا ہے. وہ تو ویسے بھی ہو گیا, لیکن آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ مخالف سمت سے آنے والی گاڑیاں جو ہیں وہ ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ سامنے, ان کو کیا پتہ پولیس آ رہی ہے رات کے وقت یا جا رہی ہے, اور وہ گاڑی جو ہے وہ چلتی ہوئی جا رہی ہیں اپنی 70-80 کی سپیڈ سے چلتی ہوئی جا رہی. اب سوال یہ تھا کہ یہ جو گاڑی سامنے سے ٹکرائی ہے یہ کیسے ہوا. اب پولیس نے اپنی سٹیٹمنٹ میں بتایا ہے کہ جب پولیس نے اس کا چیز شروع کیا اس گاڑی کا جس میں یہ لوگ سوار تھے, تو جو گاڑی جس سے ٹکرائی ہے وہ اپنی سمت یعنی رائٹ ڈائریکشن میں آتے ہوئے پولیس کی ہیلپ کرنے کے لیے اس سائڈ پر, یعنی اسی گاڑی کی تلاش میں وہ گاڑی جو ہے ان کو نہیں پتا کہ یہ اب موٹر وے پہ چڑھ گئی ہے, لیکن وہ اسی گاڑی کی مطلب پولیس کی ہیلپ کرنے کے لیے اس سائڈ پر جا رہے تھے. دیکھیں ان کی لکھی ہوئی تھی, کس طرح لکھی ہوئی تھی کہ جا وہ اسی گاڑی کے لیے رہے تھے, لیکن ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ گاڑی سامنے سے انہی کی طرف آ رہی ہے, اور دونوں آپس میں ٹکرائے ہیں. سب ختم, 5 کے 5 وہ بھی گئے یہ بھی گئے. اچھا اب بہت ساری نا جس طرح میں نے پہلے کہا کیا سرائیاں ہوتی رہتی ہیں وہ ہو رہی ہیں. ایک لڑکا جو بتا رہے ہیں اس میں جو مرے ہیں ان کے نام شام دے دیے گئے ہیں. ایک لڑکا بتا رہے ہیں کہ اس کا کچھ عرصہ پہلے بھی اس کی گاڑی کو چیز کیا گیا, چونکہ اس نے اپنی وہ ویڈیو جو ہے اس چیز کی وہ اپنے سوشل میڈیا پر بڑے فخر سے ڈالی ہوئی تھی, جس کو دیکھتے ہوئے اب کیا سرائیاں کی جا رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ والا جو ہے معاملہ, یہ کلون پلیٹ یا مشکوک گاڑی, پولیس جو ہے یا کیا سرائیاں جو ہیں وہ اب یہ پریڈکٹ کر رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ مشکوک جو اس گاڑی کو کہا جا رہا ہے وہ اس پچھلی جو ویڈیوز وغیرہ سامنے آئی تھی شاید اس کی وجہ سے یہ گاڑی جو ہے پولیس کو مطلوب رہی ہو, یا مشکوک اس کا نمبر شمبر انہوں نے ڈال دیا ہو, اور جیسے ہی وہ ظاہر ہے کیمروں میں آتی ہے گاڑی تو پولیس کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ گاڑی جو ہے, کیمرے الرٹ کر دیتے ہیں کہ یہ گاڑی فلاں ایریے میں گھوم رہی ہے, اس کی وجہ سے یہ سارا ہوا. لیکن آپ اندازہ لگائیں 7 گھر اجڑ گئے. وہ 5 جو ہیں یہ آپس میں کوئی دوست تھے, بھائی بھوئی نہیں تھے اس میں کوئی بھی, اور وہ جو پولیس والے تھے ظاہر ہے وہ بھی 2 فیملیز تھیں الگ الگ, 7 خاندان بیٹھے بٹھائے, پتہ نہیں جوائے رائڈ تھا کیا تھا اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن ناقابل یقین اور ناقابل بیان ہے بیسیکلی. بھائی یہ اس کی تفصیلات ملی تھی, اور میں نے کہا تھا آپ کو کل ہی کہ جیسے ہی اس کی مزید ڈیٹیل آئے گی تو ضرور آپ کے سامنے رکھوں گا. اس کے ساتھ ہی جناب مجھے دیں اجازت, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.